जहाँ तक शोकाज नोटिस का ताल्लुक है तो अब मुझे शोकाज नोटिस के अल्फाज पे इतराज़ हैं। बड़ा ही मतलब है कि वो ऐसे अंदाज में लिखा गया है, इसको डिसेंटली भी लिखा जा सकता था। और जहाँ तक बैरिस्टर गौर अगर मुझसे नाराज़ हैं या मेरे अल्फाज से उनको दुख हुआ है तो बैरिस्टर गौर जो है उनको इल्म है कि मैं रात के अंधेरे में भी उसके पास जाके उसको राज़ी कर सकता हूँ। वो मेरे लिए इंतहाई वाजिबुल एहतराम रहे हैं। मैंने दिन की रोशनी में हो या रात आधी रात हो, मुझे बैरिस्टर गौर जो है उसका दिल दुखाना कभी भी मतलूब नहीं रहा है। मैं उसका स्टांच सपोर्टर रहा हूँ। देखिए, मैं नोटिस तो वो नोटिस की सियासत न मुझे पसंद है। ये नोटिस शायद कई दफ़ा पहले भी मेरे लिए तैयार हुआ। मैं इस नोटिस का जवाब खान साहब से मुलाकात के बाद दूंगा, लेकिन यहाँ पे वाज़ेह कर दूँ कि बैरिस्टर गौर जो हैं वो मेरे लिए इंतहाई वाजिबुल एहतराम हैं। ये मेरा मौक़िफ़ है कि हमें एहतजाज के मामले पे वर्कर्स की तवक्कुआत पे पूरा आना चाहिए था। क्यों कर हम उस तरह एहतजाज न कर सके, हमारी 80 से ज़्यादा सीटें चोरी हुई है। वक्त ये है कि हम एहतजाज पे बात करें, एहतजाज की तैयारी करें। ये मुझे शोकाज नोटिस से जारी कर रहे हैं और काम क्या कम पड़ गए। और ये जो शोकाज नोटिस है इसके पीछे वक्त आएगा कि मैं इंशाल्लाह वाज़ेह करूँगा। ये शोकाज नोटिस पहले भी मेरे लिए तैयार हुए, लेकिन क़यादत से मेरा इतना गिला ज़रूर है कि कभी मेरे साथ अकेले शख्स मैंने कन्वेंशंस भी किए, पार्टी की तहरीक चलाई पूरे पाकिस्तान में। मेरे साथ बड़ा ही जाबिराना रवैया रहा। हुकूमत का मुझ पे पर्चे हुए, मेरे ब्रदर इन लॉ का मर्डर हुआ। एक मिनट, नहीं मेरी बात सुन लें। मेरे ब्रदर इन लॉ का मर्डर हुआ, मैं गिरफ्तार हुआ। परसों तरसों मेरे घर पे छापा हुआ, दरवाजे तोड़े गए, मेरा नौकर अगवा हुआ। सारी पार्टियों के साथ पंजा आजमाई मैं कर रहा हूँ, सारे इदारे, अदालतें, सब कुछ। अगर आप मेरा रोल अलहदा रखें और पूरी पार्टी का दूसरी साइड पे रखें, लेकिन कहीं पर आपको कंडेमनेशन नजर नहीं आएगी कि किसी लीडर ने मेरे हवाले से कोई कंडेम किया हो। लेटेस्ट जो मेरे घर पे छापा हुआ है, तो लिहाजा थोड़ा सा तरस ये मुझ पे भी किया करे। मुझे भी हौसले की ज़रूरत होती है। कसूर ये है कि मेरा ख्याल है कि मैं इनको इसलिए पसंद नहीं हूँ क्योंकि वर्कर के पास मैं पसंदीदा हूँ। उमर अयूब मेरा बास नहीं है, मेरा बास इमरान खान है। मैं बार बार कह चुका हूँ, तो लिहाजा खान साहब अगर मुझे कहेंगे मैं वही करूँगा। इमरान खान से पूछे बगैर माजी में जो है जेली नोटिफिकेशन भी हुई है। जो एक वो था जिसमें मुझे कराची से बुलवाया गया था, वो भी खान साहब ने फिर इसकी तरदीद की थी और मीडिया के सामने बैरिस्टर गौर साहब की मौजूदगी में ये बात मैंने की थी। मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं पार्टी के देखिए, पार्टी में आपको नजर आ रहा होगा कुछ लोग मुझसे नाखुश हैं। अगर बैरिस्टर गौर खुद जाती तौर पे नाराजगी का इजहार करता तो इसमें एक मिनट में देर न करता और मैं उसके घर जाके उससे माफ़ी मांगता। बैरिस्टर गौर मुझे खुद शोकाज नोटिस जारी करता तो मैं इस पे कोई मुझे रत्ती बराबर शक नहीं था कि मैं पब्लिक अपॉलॉजी उसको टेंडर करता। लेकिन ये जिस तरीके से इन्होंने किया, पब्लिक में इन्होंने पब्लिसाइज किया, पूरी दुनिया को बता रहे हैं कि ये पब्लिक अपॉलॉजी, ये मुझे फ़ोन करते थे कि बैरिस्टर गौर एग्रीड हुआ है। मैं पब्लिक स्टेटमेंट, मैं बार बार कह चुका हूँ कि पार्टी में मेरा बात सिर्फ इमरान खान है, बाकी कोई नहीं है। ठीक है, अगर कोई अपने आप को समझता है तो अपने खातिर जमा रखे। नहीं, मैंने खान साहब से पूछना है, खान साहब जिस तरह हुक्म करेंगे। अगर खान साहब कहेंगे कि अपॉलॉजी मांगो, लेकिन मैंने आपको अर्ज किया कि डिसेंट तरीका यह था कि ये उमर अयूब साहब खुद मुझे कॉल करके बताते कि पब्लिक स्टेटमेंट अपॉलॉजी की जारी कर दो, तो मैं कर देता। इन्होंने पहले अवाम को आगाह कर दिया कि जी ये हम कर रहे हैं, और हम अब ये इस तरह जो है बंदूक की नोक पे तो शर अफजल खान किसी के आगे हथियार नहीं डालता है। ये जो 3 नाम आपने गिनवाए, इन तीनों हजरात ने पहले मेरे खिलाफ बयानात दागे, और एक दफ़ा नहीं बल्कि 3-4 मरतबा दागे। तो तब मैंने जवाब दिया, और मैं आइंदा भी कोई मेरे खिलाफ बयान देगा तो चाहे कोई ही क्यों ना हो, इमरान खान साहब के अलावा, तो सबको मैं जनाब तसल्ली बख्श जवाब दूंगा। मैंने और जो ये अभी जिस तरीके से शोकाज जारी हुआ है,
اس شوکاز کا مقصد یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی توجہ جو ہے احتجاج سے ہٹا کے اس مسئلے پہ مرکوز کرنی ہے. میں نے عرض کیا کہ اگر بیرسٹر گور صاحب کی کوئی ونڈیکیشن کرانی تھی تو یہ مجھے کہہ دیتے، میں خود پبلک اپالوجی جاری کر دیتا. یہ تو توہین آمیز ہے کہ 2 دن کے اندر آپ اپالوجی ٹینڈر کریں. کس چیز کی اپالوجی؟ میں نے تو ورکر کی سینٹیمنٹس بتائے کہ ورکر چاہتے ہیں احتجاج، وہ پارٹی کی عادت اس میں ناکام ہوئی ہے. خان صاحب کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ حوصلہ افزائیاں کراتے پھرے. البتہ خان صاحب کو علم ہے کہ پہلے جو بیان بازیاں ہوئی ہیں وہ تینوں افراد جو ہیں انہوں نے پہلے میرے خلاف بیانات دیے، پھر جواب میں مجھے جوابی بیان جاری کرنا پڑا. باقی بیرسٹر گور صاحب تو میں کہہ رہا ہوں کہ بیرسٹر گور صاحب میرے لیے انتہائی رسپیکٹیبل ہے. میں کسی اور کا نام کیوں نہیں لیتا ہوں. اور یہ جس طریقے سے شوکاز جاری ہوا، یہ شوکاز کچھ لوگ بہت پہلے سے مجھے جاری کروانا چاہتے ہیں. یہ لوگ بیسیکلی پی ٹی آئی کو کمزور کر رہے ہیں بجائے اس کے کہ یہ میری ہمت بڑھائیں. ہم نے احتجاج کرنا ہے، ہم نے اپنی سیٹیں واپس لینی ہے، بہت سارے کام ہیں جو ہم نے کرنے ہیں. یہ میرے پیچھے ہی پڑ جاتے ہیں. اور بیرسٹر گور صاحب جو ہیں اس کی ایک کال میرے لیے کافی ہوتی. تو یہ خان صاحب پہ ہر فیصلہ نہیں چھوڑنا چاہیے، کچھ ہمارا بھی حصہ ہونا چاہیے. ہمیں آرگنائز کرنا چاہیے احتجاج پورے ملک میں. ہم ہر ایک چیز کے لیے خان صاحب کی طرف دیکھتے ہیں. اب ان کو تمام چیزوں کا ادراک تو اس طرح نہیں ہو سکتا ہے جس طرح باخبر آدمی کو ہوتا ہے، کیونکہ ان کو لمیٹڈ ایکسیس ہے انفارمیشن کی. کچھ کام ہمیں خود بھی کرنے چاہیے اور خان صاحب پہ ہر چیز کے لیے ان کی طرف دیکھنا. لیڈرشپ کا مقصد یہی ہے کہ فیصلے خود بھی کرنے چاہیے. اور جہاں تک احتجاج جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر مجھے پورے خان صاحب دے دیتے یا پارٹی مجھے ذمہ داری دیتی تو شاید ہم بہتر طریقے سے احتجاج کر سکتے تھے. علی ظفر صاحب کے اس فیصلے کے حوالے سے مجھے کل علم ہوا ہے، لیکن کون ان کی جگہ لے گا اس کا مجھے ابھی کوئی ادراک نہیں ہے. آج اگر کسی ٹیم نے خان صاحب سے رابطہ کیا ہو تو اپڈیٹ ہوئے ہوں گے لوگ، لیکن آج مجھے یہ بھی علم ہوا ہے کہ جو نامینیشن پیپر جس کی آج آخری تاریخ تھی وہ کل تک ایکسٹینڈ ہوا ہے. تو اس کے پیچھے شاید محرک یہی ہوگا کہ چیئرمین کے لیے خان صاحب جو نام فائنل کریں گے کل تک وہ نام سامنے آ جائے گا. علی ظفر صاحب جو ہیں وہ انتہائی مصروف وکیل ہیں اور پی ٹی آئی کے بہت سارے کیسز ان کے پاس ہیں سپریم کورٹ میں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، اور وہ شاید سمجھتے ہیں کہ دونوں عہدوں سے انصاف نہیں ہوگا. وکالت اور پارٹی کی چیئرمین شپ فل ٹائم جاب ہے اور بہت ہی ہیوی ورک ہے. تو ان کی اپنی ثوابدید ہے، ان کا اپنا فیصلہ ہے، جو بھی وہ فیصلہ کرتے ہیں ہمیں قبول ہے. نااہلی کی بابت کوئی بات نہیں کی ہے اور شاید یہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ جو ہے. میں نے یہ کہا تھا کہ سوال یہ ہوا تھا کہ 3 مہینے کے اندر جو ہیں بیرسٹر گور صاحب کو ہٹایا گیا ہے، تو اس کے پیچھے تو میں نے یہ کہا تھا کہ چونکہ الیکشن ہونے کے بعد ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا اور اس پہ جو احتجاج آنا چاہیے تھا وہ احتجاج جو ہیں وہ سیٹسفیکٹری نہیں تھا. تو میں نے کہا ہو سکتا ہے خان صاحب کے ذہن میں یہ ہو کہ نئی قیادت سامنے لائی جائے. میں نے بیرسٹر گور صاحب کی نااہلی پہ کوئی بات نہیں کی ہے، بلکہ میں ان کا دوست ہوں. ہماری وکالت میں کافی عرصے سے ایک تعلق ہے. پھر جب وہ نامزد ہوئے تھے خان صاحب نے، اس وقت میں اس میٹنگ میں تھا اور میں نے باقاعدہ پروپوز بھی کیا تھا، سیکنڈ کیا تھا بیرسٹر گور صاحب کے نام کو. اصل میں جب الیکشن ہوئے، الیکشن کے بعد جو رسپانس آیا، ابھی تک آپ دیکھ رہے ہیں جی ڈی اے جو ہیں ایک چھوٹی پارٹی ہے لیکن اتنے وسیع پیمانے پہ انہوں نے احتجاج کیا. پاکستان تحریک انصاف جو ہیں وہ احتجاج کے معاملے میں یہ میرا موقف تھا کہ ہمیں ملک بھر میں احتجاج کرنا چاہیے تھا اور پارٹی کی عادت کو اس کی ذمہ داری قبول کرنی چاہیے تھی. تو احتجاج جو تھا وہ میرا خیال ہے کہ اس انداز میں ہم اپنے فرائض سے نمبردازمان نہیں ہو سکے اور یہ ایک حقیقت ہے. اور